करतारपुर ननकाना साहब पाकिस्तान सिख गुरुद्वारों के कीमती विरसे का मरकज़ है, जिन्हें देखने के लिए दुनिया भर से हज़ारों सिख यात्री पाकिस्तान का रुख करते हैं। सिख मत पैरोकारों के लिए ननकाना साहब इंतहाई मुक़द्दस मकाम है, क्योंकि ये सिख मत मज़हब के बानी बाबा गुरु नानक का जन्मस्थान है, यानी जाए पैदाइश है। सिख मज़हब की तारीख़ के मुताबिक यहाँ बाबा गुरु नानक की पैदाइश 15 अप्रैल सन 1469 को हुई थी और यहाँ बाबा गुरु नानक का बचपन और जवानी गुजरी, जबकि उनके बाद सिख गुरु अर्जुन देव और गुरु हरगोविंद भी ननकाना साहब तशरीफ़ लाए और सन 1969 में अपने पहले गुरु की याद में एक गुरुद्वारा तामीर करवाया। ननकाना साहब में सिख मत के 7 अहम गुरुद्वारे मौजूद हैं। गुरुद्वारा जन्मस्थान, गुरुद्वारा पट्टी साहब, गुरुद्वारा बालीला साहब, गुरुद्वारा तंबू साहब, गुरुद्वारा मालजी साहब और गुरुद्वारा ग्यारह शाह। ननकाना साहब पाकिस्तान के शहर लाहौर से तकरीबन 75 किलोमीटर मगरिब में वाक़ है। तारीख़ के मुताबिक ननकाना साहब 13 मरतबा खंडरात में तब्दील हुई और 13 मरतबा तामीर हुई, जिसकी निशानियाँ आज भी ढोलर की सूरत में मौजूद हैं। करतारपुर गुरुद्वारा दुनिया का सबसे बड़ा गुरुद्वारा है। करतारपुर का फासला इंडिया की सरहद से 4 किलोमीटर का है। करतारपुर गुरुद्वारा ज़िला नारोवाल की तहसील शकरगढ़ के एक गांव कोठे पिंड में दरियाए रावी के मगरबी जानिब वाक़ है। इसका फासला लाहौर से 75 किलोमीटर और वहां तक पहुंचने के लिए तकरीबन 3 घंटे लगते हैं। गुरुद्वारे का मजमूई रकबा 800 एकड़ है। उसकी बिल्डिंग और वरांडा 36 एकड़ पर बना हुआ है और जबकि सब्जी और फलों का बाग 104 एकड़ पर मुश्तमिल है। ननकाना साहब का पुराना नाम ननकाना साहब का पुराना नाम राय भवे की तलवंडी था। बाद में इस इलाके का नाम बाबा गुरु नानक की निस्बत से नानक का आना यानी ननकाना मशहूर हो गया और अब इस शहर को ननकाना साहब कहकर पुकारा जाता है। तारीखी तौर पर यह इलाका सांदल बार में शामिल है। ये इलाका दरियाए रावी और दरियाए चुनाब के दरमियान ज़रख़ेज़ ज़मीनों पर मुश्तमिल है। बाबा गुरु नानक के वालिद मेहता कल्याण दास खत्री उर्फ मेहता कालू राय भवे भट्टी के बेटे राय बोलार भट्टी के मुंशी थे। तलवंडी बुनियादी तौर पर एक हिंदू आबादी थी, मगर यहाँ के जागीरदार राय बोलार भट्टी 9 मुस्लिम थे। तारीख के मुताबिक बाबा गुरु नानक एक हिंदू घराने में पैदा हुए थे और अपने वालिद कालू मेहता और वालिदा माता तृप्ता की इकलौती नरीना औलाद थे। उनकी एक बड़ी बहन भी थी जिनका नाम बेबे नानकी था। ननकाना साहब में बाबा गुरु नानक की इब्तदाई ज़िंदगी के मुख्तलिफ वाक़यात की याद में कई गुरुद्वारे बनाए गए थे। इसीलिए ननकाना साहब को गुरुद्वारों की सरजमीन कहा जाता है। गुरुद्वारे के लफ्ज़ी मायने हैं गुरु का दर, मतलब गुरु का घर है। बाबा गुरु नानक सिख मज़हब के बानी और पहले गुरु हैं, जिनकी वजह से आज दुनिया भर में करोड़ों सिख नज़र आते हैं। सिखों के 10 गुरु हैं, जिनके नाम ये हैं: गुरु नानक देव जी, गुरु अंगद देव जी, गुरु अमरदास, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, गुरु हरगोबिंद, गुरु हर राय, गुरु हर कृष्ण, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोबिंद सिंह। बाबा गुरु नानक की तालीफ ग्रंथ साहब 11वें गुरु का दर्जा रखती है। 7 गुरुद्वारों में सबसे मशहूर गुरुद्वारा जो मरकज़ी भी है वो जन्मस्थान है। ये वो जगह है जहाँ बाबा गुरु नानक की पैदाइश हुई थी और ये गुरुद्वारा मरकज़ है जिसे देखने के लिए दुनिया भर से सिख यात्री ननकाना साहब आते हैं। जूता घर
हर गुरुद्वारे के दाखिली दरवाजे के साथ जूते रखने का एहतमाम होता है, जिसे जूता घर कहा जाता है। सर को ढांपना और हाथ पांव धोना। किसी भी गुरुद्वारे में दाखिल होने से पहले सर को ढांपना और हाथ पांव को धोना बहुत ज़रूरी होता है। उसे गुरुद्वारों की मर्यादा या उसूल और ज़वाबित कहते हैं और उसका ख़ास ख्याल रखा जाता है। गुरु ग्रंथ साहब। गुरुद्वारा जन्म स्थान के वसी सहन में बाबा गुरु नानक की पैदाइश से मंसूब एक दीदा ज़ेब कमरा है, जहां सिख यात्री अपना माथा टेकते हैं और दिन में 2 वक्त अपनी मखसूस इबादत करते हैं। इस कमरे में सिखों की मुक़द्दस किताब गुरु ग्रंथ साहब को सजा कर रखा गया है। यहाँ गुरु ग्रंथ साहब को चूल साहब से हवा दी जाती है। 5 काफ या के। सिख मज़हब में 5 काफ या के की बहुत अहमियत है, जिनमें 1 कड़ा, दूसरा किरपान, तीसरा कंगा, चौथा केस और 5वां कच्छा शामिल है। ये वो 5 ज़रूरी काफ या के हैं जिन पर एक खालिस मजहबी सिख को अमल करना लाजिम है। निशान साहब। सिखों के हर गुरुद्वारे पर निशान साहब गहरे नारंगी रंग वाला मुसल्लस तिकोन शक्ल का परचम ऊंचाई पर दूर से नज़र आता है। ये लगाने के बाद ही गुरुद्वारा मुकम्मल होता है। ये परचम रेशमी और सूती कपड़े से तैयार किया जाता है, जिसके किनारों पर झालर होती है। निशान साहब की अलामत का मकसद ये है कि भूखे को खाना खिलाना, मुसाफिर को ठिकाना देना और बीमार को दवा बिला रंग व नस्ल फराहम करना है। शहीदी चंड। गुरुद्वारा जन्म स्थान के दाएं जानिब तारीखी हैसियत का हामिल दरख्त शहीदी चंड आज भी मौजूद है, जो 100 साल से भी पुराना दरख्त है, जिसकी टहनियाँ और शाखें झाड़ियों की शक्ल में फैलती हुई नज़र आती हैं और ये एक अजीब शजरी मुजस्समा है। इस दरख्त के साथ हिंदू महानतों और बरतानवी राज के जुल्म का शिकार होने वाले लक्ष्मण सिंह की लाश लटकाई गई थी। लंगर खाना। लंगर खाने में यात्रियों को खाना फराहम किया जाता है। लंगर खाने में पकाई जाने वाली तमाम अशिया और दीगर खिदमात, जिनमें लंगर की तकसीम, बर्तनों की धुलाई और सफाई, बिला उजरत रज़ाकाराना तौर पर सर अंजाम दी जाती है। रिहायशी कमरे। गुरुद्वारे जन्म स्थान के दाएं और बाएं जानिब सिख यात्रियों की रिहाइश के लिए वसी कमरे तामीर किए गए हैं। अंदर वाला कुआं या छोटी खुई गुरुद्वारे के अंदर लगी हुई है, जिसे बाउली साहब कहते हैं। बाहर वाला कुआं। गुरु नानक बाबा जी अपने खेतों को वहां से पानी दिया करते थे। तीसरा कुआं बाबा गुरु नानक से मिलने के लिए आने वाले उस कुएं से तबरुक समझ के वहां से पानी लेकर जाते थे, जो आज से 4-5 साल पहले दरियाफ्त हुआ था। गुरुद्वारा पट्टी साहब। ननकाना साहब के मरकजी गुरुद्वारे जन्म स्थान के सिर्फ चंद कदम के फासले पर अहम तरीन गुरुद्वारा पट्टी साहब मौजूद है। ये गुरुद्वारा बाबा गुरु नानक के बचपन की याद में तामीर किया गया था। कहा जाता है कि यहाँ बाबा गुरु नानक बचपन में तालीम हासिल की थी और पट्टी लिखी थी, जिसे तख्ती लिखना भी कहते हैं, इसलिए इसको गुरुद्वारा पट्टी साहब कहते हैं। यही वो मकाम है जहाँ उस्ताद गोपाल दास तलवंडी के बच्चों को मुरव्वजा उलूम से आरास्ता किया करते थे। बाबा गुरु नानक को भी तालीम के लिए उस्ताद गोपाल दास के पास भेजा गया था। गुरु नानक बाबा ने पंडित गोपाल दास, पंडित ब्रिजलाल और मौलवी कुतुबुद्दीन से हिंदी, संस्कृत और फारसी सीखी थी, जबकि एक मुसलमान बुजुर्ग सैयद हसन से अरबी की तालीम हासिल की थी। इसी वजह से बाबा गुरु नानक की तालीमात में
اسلامی تصوف کا رنگ غالب نظر آتا ہے۔ بابا گرو نانک کی طبیعت بچپن سے ہی نیکی اور روحانیت کی طرف مائل تھی اور انہوں نے تمام عمر توحید، محبت، مساوات اور نیکی کا درس دیا تھا۔ وہ تمام مذہب کے لوگوں کو رواداری، پیار و محبت، صلح اور آشتی اور توحید کا درس دیتے تھے اور اس کو فروغ دینے کا کہتے تھے۔ گردوارہ بالیلا صاحب۔ گردوارہ پٹی صاحب سے چند قدم کے فاصلے پر گردوارہ بالیلا صاحب ہے۔ یہ گردوارہ بھی گرو نانک بابا کے بچپن کے واقعات کی یاد میں بنایا گیا تھا۔ بابا گرو نانک بچپن میں یہاں آ کر بچوں کو اکٹھا کر کے خدا کی عبادت کا درس دیا کرتے تھے۔ سکھ روایت کے مطابق بابا گرو نانک اپنے ہم عمر بچوں کے ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ گردوارہ بالیلا صاحب ایسے ہی بچپن کے واقعات کی یاد میں تعمیر کیا گیا ہے۔ گردوارہ بالیلا صاحب کی بڑی محرابوں والی عمارت اپنے طرز تعمیر کی وجہ سے دیکھنے والے کی نگاہوں میں سما جاتی ہے۔ یہ عمارت جہاں آج گردوارہ بالیلا صاحب کی پرشکوہ عمارت کھڑی ہے، دراصل رائے بھوئے کی تلونڈی، جو ننکانہ صاحب کا پرانا نام ہے، معصوم بچوں کے کھیلنے کا ایک چھوٹا سا میدان تھا جس کے چاروں طرف درخت اور جھاڑیاں تھیں۔ گردوارہ بالیلا صاحب میں آج بھی بغیر پانی کے سروور صاحب یعنی پانی کا تالاب موجود ہے جس میں کبھی نہری پانی بھرا جاتا تھا۔ لنگر خانہ۔ گردوارہ بالیلا صاحب میں ایک لنگر خانہ بھی موجود ہے جہاں سکھ یاتریوں کو یہاں پر کھانا فراہم کیا جاتا ہے۔ گردوارہ تمبو صاحب۔ گردوارہ پٹی صاحب اور گردوارہ بالیلا صاحب کے ساتھ ہی گردوارہ تمبو صاحب بھی موجود ہے اور اس گردوارے کا تعلق بھی بابا گرو نانک کے بچپن اور لڑکپن کے واقعات سے ہے۔ بابا گرو نانک کے والد مہتا کالو نے ان کو 16 برس کی عمر میں تجارت کی غرض سے 20 روپے کے ساتھ چوڑکانہ، جو آج کا موجودہ فاروق آباد کہلاتا ہے، تجارت کی غرض سے بھیجا تھا۔ بابا گرو نانک کے والد انہیں تاجر بنانا چاہتے تھے۔ کئی کوس فاصلہ طے کرنے کے بعد بابا گرو نانک کا سامنا ایک سادھوؤں کے قافلے سے ہوا تو انہوں نے وہ 20 روپے جو والد نے تجارت کے لیے دیے تھے وہ سادھوؤں کو دینے لگے۔ سادھوؤں نے انکار کر دیا کہ ہمیں پیسے نہیں چاہیے، ہمیں تو بھوک لگی ہے۔ بابا گرو نانک نے اپنے ساتھی بالا صاحب کو 20 روپے دے کر کہا کہ ان کے لیے جا کے کھانا لے آؤ، اور وہ کھانا انہوں نے سادھوؤں کو دے دیا۔ گرو نانک بابا اسے 20 روپے کا نقصان نہیں بلکہ کھرا اور سچا سودا قرار دیا۔ آج چوڑکانہ یعنی فاروق آباد ضلع شیخوپورہ کے مقام پر گرو نانک بابا کے اس واقعے کی یاد میں ایک گردوارہ سچا سودا کے نام سے بھی موجود ہے، جبکہ گردوارہ تمبو صاحب ننکانہ صاحب میں موجود ہے۔ اس کے بارے میں سکھ روایت یہ ہے کہ جب بابا گرو نانک سچا سودا کر کے واپس آئے تو والد کے غصے کے ڈر کی وجہ سے اس جگہ پر واقع درختوں کے جھنڈ میں چھپ گئے۔ اسی وجہ سے اس جگہ کو تمبو صاحب بھی کہا جاتا ہے۔ پانچواں اور چھٹا گردوارہ۔ گردوارہ پانچویں اور چھٹی بادشاہی کا تعلق بابا گرو نانک کی زندگی کے کسی بھی لمحے سے نہیں ہے۔ اس گردوارے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پانچویں گرو گرو ارجن اور چھٹے گرو گرو گوبند یہاں یاترا کی غرض سے ٹھہرے تھے۔ یہ گردوارہ ریلوے روڈ سے 400 فٹ کے فاصلے پر موجود ہے اور چاروں طرف آبادی سے گھرا ہوا ہے۔ گردوارہ مالجی صاحب۔ ننکانہ صاحب کی غلہ منڈی اور شہر کے عین وسط میں واقع ہے۔ اسے راجہ رنجیت سنگھ نے تعمیر کروایا تھا۔ یہ گردوارہ بابا گرو نانک کے لڑکپن کے واقعات کی یاد میں ایک یادگار ہے۔
محرابی دروازے والے اس گردوارے کے بارے میں سکھ روایت یہ ہے کہ سن 1483 سن عیسوی کو 14 سالہ بابا گرو نانک بھینس چرانے اس جگہ آیا کرتے تھے۔ ایک دن عبادت کرتے ہوئے ان کی آنکھ لگ گئی۔ کڑی دوپہر کا وقت تھا اور ان کے چہرے پر دھوپ پڑ رہی تھی۔ اس دوران قریب جھاڑیوں سے ایک ناگ نکلا اور اپنے پھن پھیلا کر بابا گرو نانک کے چہرے پر اپنا پھن سے سایہ کر دیا۔ وہاں سے جاگیردار رائے بولار جی کا گزر ہوا۔ وہ سمجھے کہ ناگ نے بابا گرو نانک کو ڈس لیا ہے، مگر جب وہ قریب جا کر دیکھنے لگے تو پتہ چلا کہ وہ عبادت کر رہے ہیں۔ رائے بولار جی بڑے متاثر ہوئے۔ جس جگہ بابا گرو نانک اپنے مویشی کو فصلیں چرواتے تھے اور عبادت کرتے تھے، اس جگہ پر ان کی یاد میں گردوارہ مالجی صاحب تعمیر کیا گیا تھا۔ گردوارہ گیارہ صاحب گردوارہ مالجی صاحب سے 500 میٹر کے فاصلے پر گردوارہ گیارہ صاحب واقع ہے۔ سکھ روایت کے مطابق نوجوان گرو نانک بابا جب مویشی چرواتے تھے تو اکثر ذکر الہی میں کھو جاتے تھے اور ان کے مویشی فصلوں میں جا کر فصلیں تباہ کر دیا کرتے تھے۔ لوگوں نے رائے بولار جی سے شکایت کی کہ آپ کے منشی مہتا کالو کے بیٹے بابا گرو نانک کے مویشی فصلیں خراب کر دیتے ہیں۔ جب رائے بولار جی نقصان کا ازالہ کرنے کی غرض سے فصلوں کا معائنہ کرنے گئے تو دیکھا کہ فصلیں پہلے سے بھی زیادہ ہری بھری ہیں۔ اس واقعے کو دیکھ کر ہر کوئی متاثر ہو گیا۔ گردوارہ گیارہ صاحب اسی واقعے کی یاد میں تعمیر کیا گیا تھا۔ گردوارہ گیارہ صاحب انتہائی سادہ مگر بہت پرکشش ہے۔ اس گردوارے میں ایک تالاب بھی موجود ہے۔ ننکانہ صاحب کے سارے گردوارے آج بھی اپنی اصل حالت میں محفوظ ہیں۔ ان کا انتظام پاکستان سکھ گردواروں پر پربند کمیٹی اور متروکہ وقف املاک بورڈ مل کر چلاتے ہیں۔ جو بولے سو نہال، ست سری اکال۔ جو یہ کہے گا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ ست کے معنی سچا، سری کا معنی صاحب اور اکال کا مطلب واحد اکیلا ہے۔ واہے گرو جی کا خالصہ، واہے گرو جی کی فتح۔ اپنی 52 سالہ زندگی گزارنے کے بعد اسی مقام پر پہنچے تھے اور پہچان دینے کے واسطے اس جگہ کو کرتارپور کا نام دیا گیا۔ 22 سپتمبر سن 1539 سن عیسوی میں بابا گرو نانک دنیا سے رخصت ہوئے۔ مسلمان کہنے لگے بابا جی تو مسلمان تھے، ہمارے پیر تھے، ہمارے ولی تھے، ہم انہیں اپنی عقیدت کے مطابق دفنائیں گے۔ جبکہ سنگستان جو نانک نام لیوا تھے، انہوں نے کہا ہم بابا جی کا سسکار کریں گے، کیونکہ سکھ مذہب میں ڈیڈ باڈی کو جلا کر ڈسپوز آف کرتے ہیں۔ اس بات کا جھگڑا چلتا رہا۔ جب بابا گرو نانک کو دیکھنے کے لیے، ان کا فیصلہ لینے کے لیے جب ان پر سے چادر اٹھائی گئی تو ان کا جسد خاکی موجود نہیں تھا، بلکہ اس جگہ پھول پڑے ہوئے تھے۔ لڑنے والے حیران ہو گئے تو اس چادر اور پھولوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا اور مسلمانوں نے اپنے عقیدے کے مطابق انہیں دفنا کر بابا گرو نانک صاحب کا مزار بنا دیا اور دوسرے حصے کو نانک نام لیوا والوں نے اس کا سسکار کر دیا اور سمادھی بنا دی۔